बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाफिज़ रहमान चैनल पर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम आपके लिए एक सूरत यासीन की एक छोटी सी आयत का वजीफ़ा लेकर हाज़िर हुए हैं। ये आयत तो छोटी सी है लेकिन इसका फ़ायदा बहुत बड़ा है। फ़ायदा इसका ये होगा कि आप दुश्मन से अल्लाह की हिफाजत में रहेंगे। जो भी ये आयत पढ़ता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके इर्द गिर्द ऐसा नूरानी जाल बिछा देते हैं जो कि फ़रिश्तों का बना होता है और वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हिफाजत में आ जाता है। दुश्मन की आंखों से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको ओझल कर देते हैं, दुश्मन की आंखों के आगे पर्दा डाल देते हैं। उसकी दिमाग, उसके सोच से और उसके जहन से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसका ख्याल मिटा देते हैं। इस आयत के पढ़ने से बहुत बड़ा फ़ायदा ये हासिल होता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दुश्मन की सारी कार्रवाइयाँ ख़त्म कर देते हैं। जितनी भी वो प्लानिंगें करेगा लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की आप हिफाजत में रहेंगे। छोटी सी आयत है और इसकी अमल की जो ज़रूरत है वो तकरीबन हमारे आजकल के माशरे में हर औरत को, हर बेटी को, हर बहन को इसकी ज़रूरत है। और हर कारोबारी को, जो भी हमारे भाई हैं जो कारोबार की वजह से इस वजह से परेशान है कि कोई उनके कारोबार को नुकसान पहुँचाना चाहता है या उनके पीछे पड़ा हुआ है और वो ये चाहता है कि किस तरीके से इनके कारोबार में लॉस हो जाए, इनका कारोबार ख़त्म हो जाए, या फिर वो मेरे भाई और वो मेरी बहनें जो कि किसी भी ऐसे दुश्मन से परेशान हैं जो उनको हर वक्त तंग करता रहता है। ऐसी माएँ बहनें जैसे कि अगर कोई बहू से अपनी परेशान है या कोई सास से परेशान है, कोई नंद से परेशान है, कोई भाभीयों से परेशान है, तो ये वजीफ़ा करने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके जितनी भी शैतानी हरकतें हैं और जितनी भी नुकसान पहुंचाने वाले काम हैं अल्लाह पाक उनसे आपको बचाएंगे और उनकी आंखों के आगे ऐसा पर्दा डाल देंगे कि वो आपको देख नहीं सकेंगे। उनकी दिमाग और सोच में अल्लाह पाक ऐसा पर्दा डाल देंगे कि वो आपको नुकसान पहुंचाने का सोच भी नहीं सकते। तो ये आयत बहुत ही ज़बरदस्त आयत है, बहुत ही कमाल की आयत है और इसके पढ़ने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बहुत फ़ायदा पहुँचाता है। वजीफ़ा बताने से पहले हम आपसे एक गुजारिश करते चले जाएँ कि वीडियो को आखिर तक देखना है ताकि आपको अमल की सही तरीके से समझ आए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमें पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में जो बेल का बटन लगा हुआ है उसको ज़रूर दबा दें ताकि आने वाली जितनी भी नई वीडियोस, नए वज़ाइफ हैं वो आप तक नोटिफिकेशन की सूरत में पहुँचते रहें। तो इस आयत के बारे में हम आपको बताते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से हिजरत फरमा कर मदीना जाने लगे तो काफिरों ने 100 आदमियों का एक गिरोह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोकने के लिए भेज दिया और वो सारी रात तलवारें लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के बाहर खड़े रहे ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे निकले खुदा न खास्ता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नुकसान पहुँचाएँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से निकले और निकलते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आयत को पढ़ा, वजअलना मिन बैन अयदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फअग़शयनाहुम फहुम ला यब्सिरून। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दुश्मन की आंखों के आगे एक पर्दा डाल दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी आंखों के आगे से गुजर रहे हैं मगर उनको नज़र नहीं आ रहे हैं। हाँ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुट्ठी भर कर रेत को उठाकर ऐसे हवा में उछाल दिया और वो उन सारे लोगों की आंखों में चली गई। एक आदमी ने आंखें मलते हुए देख भी लिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से गुजर रहे हैं, लेकिन जब वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से गुजर गए, गुजरने के बाद उस आदमी ने सबको बताया कि वो यहाँ से गुजर गए, लेकिन कोई उसकी बात के ऊपर यकीन करने के लिए तैयार ना हो सका। उन्होंने कहा कि हम 100 आदमी हैं और तू अकेला है, अगर वो गुजरते तो तुम्हारे अलावा किसी और को भी नज़र आते। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्लाह पाक ने ऐसी हिफाजत फरमाई इसके पढ़ने से कि 100 आदमियों के दरमियान से गुजर गए मगर किसी को भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़र ना आ सके। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से गुजर के गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरों के निशान थे जिसकी वजह से उनको थोड़ा बहुत इस चीज़ के ऊपर शक होने लगा कि वाकई में वो कहीं यहाँ से गुजर तो नहीं गए। तो वो उनके पाँव के निशानात के ऊपर चलते चलते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पीछा करने लगे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह पाक ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत फरमाई। अब हम इस आयत के बारे में और मज़ीद आपको ये बताते हैं कि हमारी एक बहन जो कि अपनी सास और अपने नंदों की वजह से परेशान थी, तो हमारे एक बहुत अल्लाह वाले बुज़ुर्ग हैं, उन्होंने उनको ये वजीफ़ा बताया कि जब आप सुबह फ़जर की नमाज़ पढ़ लें तो फ़जर की नमाज़ पढ़ने के बाद 7 मरतबा आप इस आयत को पढ़ें और सुबह दोनों के ऊपर आपने ये फूंक मार देनी है पढ़ने के बाद।
تو انشاءاللہ ان کی جتنی بھی کاروائیاں ہیں، جتنے بھی ان کی سوچیں ہیں، وہ انہی کے اوپر پلٹ کر جائیں گی۔ ان کی ساری جتنی بھی شیطانی حرکتیں ہیں یا جو آپ کو نقصان پہنچانے کے بارے میں وہ سوچ رہے ہیں، جو پلاننگیں کر رہی ہیں، وہ الٹا انہی کے اوپر پڑ جائیں گی۔ تو اس بہن نے یہ عمل شروع کیا تو اللہ رب العزت نے اس کی ایسی مدد فرمائی۔ وہ خود آگے بتاتی ہیں بہن کہ اللہ پاک نے ان کی آنکھوں کے آگے ایسا پردہ ڈال دیا کہ اب وہ میرے بارے میں سوچتی نہیں ہے، اب وہ میرے بارے میں کوئی نقصان کرنے کے بارے میں تو دور، وہ اپنے بارے میں ایسی فکر مند ہو گئیں کہ ان کے ذہن سے میرا خیال ہی نکل گیا۔ اللہ پاک نے ان کی آنکھوں کے آگے پردے ڈال دیے، ان کی سوچوں کے آگے پردے ڈال دیے، اور اللہ رب العزت نے اس سے ان کی جان چھڑا دی۔ اور جو میری بہنیں، جو میری جو ہے خاص طور پر جو کالج پڑھنے والی بہنیں ہیں یا اسکول جانے والی بہنیں ہیں، اگر وہ کسی لڑکوں سے، ایسے لڑکے جو گلی کوچوں پہ چوراہوں میں کھڑے ہوتے ہیں یا ان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں یا کوئی نقصان پہنچانے کی حرکتیں کرتی ہیں، اوباش یا آوارہ لڑکے جو ان کو تنگ کرتے ہیں، تو وہ گھر سے نکلتے ہوئے وہ میری بہنیں 7 مرتبہ اس آیت کو پڑھ کے اپنے اوپر پھونک مار لیں، اور وہ یقین کرتے ہوئے پھونک ماریں کہ ہم اب اللہ کی حفاظت میں ہیں۔ اللہ پاک نے ہمارے چاروں طرف فرشتوں کا ایک نورانی جال اللہ پاک نے ڈال دیا ہے، اب کوئی نقصان پہنچانے والا ہمیں نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ تو انشاءاللہ وہ آرام سے، امن سے اللہ کی حفاظت میں جائیں گی بھی اور آئیں گی بھی۔ تو انشاءاللہ یہ عمل بہت بڑا عمل ہے، بہت ہی پاورفل وظیفہ ہے۔ اور اگر کوئی ہمارے ایسے بھائی ہیں جو کاروبار میں اس وجہ سے پریشان ہیں کہ کوئی ان کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے، کوئی ان کی دکان کے اوپر قبضہ کرنا چاہتا ہے، یا کوئی ان کو مالی نقصان دینا چاہتا ہے، یا کسی قسم کا بھی کوئی نقصان، یا کوئی ایسا حربہ استعمال کرتا ہے جس سے ان کو نقصان ہو، تو وہ میرا بھائی 11 مرتبہ اس آیت کو پڑھ کر اول آخر ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، اور جاتے ہوئے یا اس کے اوپر پھونک ماریں، یا جہاں وہ ہوتا ہے اس جگہ کے اوپر پھونک مار دیں، یا اس کے گھر ہو یا اس کی دکان ہو یا کوئی بھی جگہ ہو جہاں وہ رہتا ہو، جہاں وہ آتا جاتا ہو، جہاں اس کی جو ہے رہنے کی جگہ ہو، وہاں پر پھونک مار دیں۔ چاہے اس کی دکان ہے، اس دکان میں پھونک مار دیں۔ انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کو اس کی جتنے بھی حربے ہیں، جتنے بھی اس کے نقصان پہنچانے والی حرکتیں ہیں، اللہ پاک ان سے آپ کی حفاظت فرمائیں گے۔ بہت زبردست عمل ہے، یقین کے ساتھ کریں، انشاءاللہ اللہ پاک فائدہ دیں گے۔ اور یہ جس کو بھی ہمارے بڑے بزرگ ہیں، انہوں نے جس کو بھی یہ اس وظیفے کے بارے میں بتایا ہے، اللہ پاک نے ان کو فائدہ دیا ہے، اللہ رب العزت نے ان کو اپنی حفاظت میں رکھا ہے۔ کوئی بھی دشمن ہے، اللہ پاک اس کی دشمن کی زبان کو بند کر دیں گے، اس کے ذہن کو آپ کے خلاف استعمال ہونے سے بند کر دیں گے، اس کی آنکھوں کے آگے پردہ ڈال دیں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ہمارا وظیفہ پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو ہمارا یہ وظیفہ پسند آیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں جو بیل کا بٹن لگا ہوا اس بیل کے بٹن کو دبانا مت بھولیں۔ اس کی فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو ہمارے آنے والا نیا وظیفہ اور نیا عمل نوٹیفیکیشن کی صورت میں سب سے پہلے ملے گا۔ اور اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور اس کو ضرور شیئر بھی کریں، تاکہ آنے والے جتنے بھی ہمارے بہن بھائی ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھانے والے بن جائیں۔ اس سے ہمارا بھی فائدہ ہے، دنیا کا اور آخرت کا، اور اللہ رب العزت ہم سب کو اپنی حفاظت میں رکھے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔